जय हिंदू राष्ट्र। सभी मित्रों को, सभी दर्शकों को मेरा अभिवादन। आज हमारे साथ जय देवी, जो पाकिस्तान की रहने वाली हैं और भूतपूर्व उस्मा खान हैं, हमारे साथ हैं। इस्लाम पर मेरी अच्छी पकड़ है, मैं अच्छा ध्यान करता हूँ, उसको समझता हूँ। मैं इस्लाम की प्रॉब्लम्स के बारे में जो सोच पाता हूँ, ये है हल इसका कि मुसलमान इस्लाम को समझें। इस्लाम के, जैसे कल जय देवी जी के चैनल पर हम और अपोस्टेट इमाम थे, तो उनका भी यही कहना था कि मुसलमान जानते ही नहीं है कि इस्लाम है क्या। तो इस्लाम की जानने की यात्रा और होगी तो लोग इससे बाहर आ जाएंगे अपने आप। कोई भी इस तरह से जिंदगी नहीं पसंद करता। तो आज इसी सब्जेक्ट पर हम थोड़ी सी बात करेंगे, एक छोटा सा स्ट्रीम 45 मिनट का। जय देवी जी, यूट्यूब चैनल तुफैल चतुर्वेदी के दर्शकों की ओर से, मेरी ओर से प्रणाम स्वीकारें, आपका स्वागत है। जी नमस्ते तुफैल जी, आपका बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे मौका दिया अपने चैनल पे अपना स्टोरी बताने के लिए, एक्सपीरियंस। तो सब इसकी शुरुआत करते हुए मैं आपके लिए थोड़ा सा उर्दू मिला के बोलूंगा। अगर गाढ़ी लगे मेरी हिंदी कहीं तो कोई दिक्कत हो तो मुझे बताइएगा। मैं उर्दू में खासा, मेरा हाथ साफ है। जी कि आप कहाँ पैदा हुई? आप मैं जी मैं अपने पाकिस्तान। फैमिली के बारे में बताएं। जी जरूर। मैं जो हूँ पाकिस्तान में पैदा हुई हूँ और सुन्नी घराना, मुस्लिम घराना, मॉडरेट फैमिली, मुस्लिम फैमिली है। लेकिन इसमें ये रोजा, नमाज और ये रमदान, ये सब हम लोग फॉलो करते थे। प्रैक्टिस, कुरान पढ़ना तर्जुमे के साथ, ये सारा सब कुछ प्रैक्टिस, हदीस, ये सब पे जो नॉर्मल होता है वो सारा बिलीव रखते थे और प्रैक्टिस करते थे। उस घराने में मैं पैदा हुई हूँ। और माँ बाप भी सुन्नी, लेकिन वहाँ मेरे माँ बाप जो बेसिकली ओरिजिनली वहाँ के यूपी उत्तर प्रदेश के थे। तो अब वो दोनों इस दुनिया में नहीं रहे हैं काफी अरसे से। अच्छा, उनका आप देहांत हो महाजिर गया। खानदान से हैं? महाजिर, जो ये लोग महाजिर कहते हैं ना, माइग्रेंट। जी अच्छा, आपने तालीम वहीं पाकिस्तान में हासिल की? जी, मैंने वहीं तालीम हासिल की। वहाँ पर हम लोग शुरू में हमें स्कूल की भी तालीम हासिल करवाई, क्योंकि मेरी माँ बच्चे पढ़ लें। लेकिन और जो है दीनी तालीम भी हासिल की। कुरान जो है क़िरात पढ़ना सीखा, मतलब कुरान पढ़ना सीखा, नॉट क़िरात, मतलब उसका तलफ़्फ़ुज़ जो अरबिक वगैरह। मदरसे में जाते थे, कारियों के पास, वहाँ पढ़ने के लिए जाते थे। तो वहाँ भी मैंने पढ़ाई की, कुरान उनसे सीखा पढ़ना, अरबिक। और फिर चूँकि थोड़ा मैंने वहाँ पर सही माहौल नहीं देखा मदरसों में। जो वहाँ पे जो मौलवी थे, कारी, वो लड़कियों को भी ना पीठ पे वो घूंसा मारते थे अगर वो ज़रा गलत उनसे तलफ़्फ़ुज़ निकल जाता था तो। बहुत ज़ोर-ज़ोर से मारते थे, तो मुझे डर लगता था। तो मैं अपने घर वालों को मैंने अपना बताया, माँ को, कि मैं नहीं जा रही। तो उस पहले तो नहीं माने वो लोग, फिर दोबारा जाना शुरू कर दिया। फिर होते-होते मैंने जाना बंद कर दिया। तो उन्होंने फिर मेरी जो वालिदा थी, उन्होंने घर पर किसी खातून को रखा। उन्होंने फिर कुरान पढ़ना सिखाया हमें, बाकी का। आप बरेलवी मसलक से हैं या देवबंदी थी? मुझे इसका मुझे इसका बिल्कुल आइडिया नहीं है कि बरेलवी थी या थी, बस इतना पता है कि सुन्नी थे। मुझे अच्छा, मैं बिल्कुल। बेसिक फर्क बताता हूँ। जी बरेलवी वो हैं जो मज़ारों पर जाते हैं, दुआ करते हैं और उनके हिसाब से जो बुजुर्गान दीन हैं, उनकी कब्रों पर जाकर दुआ करते हैं, उनसे मांगते हैं। जबकि देवबंदी कहते हैं कि वहां जाकर उनकी मग़फ़िरत के लिए कुछ कीजिए, मगर दुआ उनसे मांगने का कोई मतलब नहीं। वो इंसान है, वो रसूल की भी कब्र पे दुआ नहीं करते। उनका कहना है कि मांगना है तो अल्लाह से मांगो। एक बेसिक फर्क है। फिर ये जो कव्वाली वाली पलटन है, ये बरेलवियत है और अच्छा, इस तो इसका तरह। इससे तो जाहिर होता है कि देवबंदी ही होंगे, क्योंकि मज़ारों पे जाना मैंने कभी अपनी फैमिली को नहीं देखा, ना ये लोग मना करते हैं, मतलब कभी भी नहीं, इसके खिलाफ थे मज़ारों पे जाके नमाज पढ़ना। तो आई थिंक के देवबंदी ही होंगे। तो आपकी जो तालीम चल रही थी, उसी दौर में आपने
जयदेवी बनने की शुरुआत हुई या बाद में हुई? नहीं, वो तो उस वक़्त तो शुरुआत थी, उस वक़्त तो कुछ पता ही नहीं था, सनातन धर्म के बारे में। इस्लाम में जो आपने ज़ाहिर है कि इस्लाम छोड़ा, तो इस्लाम में कुछ आपको चीज़ें ऐसी दिखाई दी होंगी जिसकी वजह से आपने तय किया कि ये सफ़र आपके लिए मुनासिब नहीं है, इससे बाहर आना है। तो इसकी शुरुआत ये जाँचने की, भाँपने की, समझने की शुरुआत कब हुई? जी ये जब हुई, जब मैं थोड़ा-सा होश सँभाला, उसके बाद मैंने जो है जब मेरी मेरी उम्र, जब पढ़ लिख के जब मैंने अपना इंटरमीडिएट मैंने सारा ग्रेजुएट कर लिया। उसके बाद मेरी जब शादी हुई है, उसके बाद मुझे ज़्यादा पता चला कि वहाँ पर महिलाओं की कोई इज़्ज़त नहीं है। कोई भी इज़्ज़त नहीं है, और वैसे भी पहले मैं देखती चली आ रही थी अपने इर्द-गिर्द माहौल में भी, कि किस तरीके से आदमी जो लोग हैं वो कितने आसानी से हाथ उठा के महिलाओं को मार देते, थप्पड़ मार देते थे। मतलब कोई ना कोई हाथ में चीज़ होती उठा के मार देते, और इतना गुस्सा, एग्रेसिव, और फिर ये कि कोई महिलाओं की कोई वो नहीं थी, कंसेंट नहीं लिया जाता था, कोई इजाज़त नहीं ली जाती थी। बिल्कुल उनको एक जैसे कहते हैं ना कि टॉय की तरह, जैसे कि भई हाज़िर जनाब, यानी कि वो बस सिर्फ़ हाँ, हाँ करती रहे, कभी ना नहीं कहे, और ना अगर किसी बात पे कह दिया तो मैंने देखा, ये बचपन से देखती आ रही थी कितना जो महिलाएँ कितना वो गुस्सा सहती हैं, चाहे वो दिन भर चूल्हे पे जो है ना खाना पकाती रहें, घर का ख़्याल करती रहें। इसी माहौल में मैं बढ़ती रही, फिर इर्द-गिर्द में भी मैंने देखा काफ़ी। उसके बाद फिर जब मेरी शादी हुई, पहली वहाँ पर कराची में, पाकिस्तान में, तो वहाँ पर जो मेरे ससुराल वाले थे वो हैदराबादी थे, हैदराबादी जमात इस्लामी के। तो वहाँ मेरी शादी हुई, तो वहाँ जब शादी हुई तो वहाँ पर पता चला कि भई उन्होंने अपने घर से जो काम करने जो आती थी वो सब निकाल दिया, और मुझे कहा कि भई अब आपको ही काम करना है सारा घर का। शादी के दूसरे दिन से मैंने काम करना वहाँ पे शुरू कर दिया। उसके बाद फिर ये था कि मुझे जो है अपना जो, जैसे शादीशुदा जो लोग होते हैं, जो हस्बैंड वाइफ का जो रूम होता है, दिया जाता है बहू का, तो उसको दरवाज़ा बंद करने की मुझे इजाज़त नहीं थी। वो मुझे साफ मतलब मतलब दरवाज़ा नहीं बंद कर सकती थी, सिर्फ़ पर्दा था, हल्का-सा। हस्बैंड के साथ आपके या किसी भी शादी के बाद एक नॉर्मल बात है कि हस्बैंड वाइफ के रिलेशन बनेंगे और वो औलाद पैदा करेंगे, ये सब कैसे होगा? जी, वो मैं बताती हूँ, वो रात को जैसे जब हस्बैंड आते हैं तो उस वक़्त सिर्फ़ दरवाज़ा बंद होता है। दिन भर अगर मैं चाहूँ कि मैं जाके काम-वाम करके थक जाती हूँ, तो अगर मैं दिन में अगर मैं जाऊँ, अगर जैसे हस्बैंड काम पर हों, अगर मैं दिन में अपने कमरे में जाऊँ, टाँग फैला के आराम से मैं अपने बेड पे लेटना चाहूँ, सोना चाहूँ, वो मैं कभी नहीं सो सकती थी, क्योंकि जो था मुझे उस वक़्त इजाज़त नहीं थी, क्योंकि वो उनको ये कहना था कि हम देखते रहें कि तुम अंदर क्या कर रही हो, अकेले में। और जब काम घर का काम कर के सारा, जब मैं जाती थी अपने कमरे में, तो मैं अपने कमरे में भी अपने बेड पे पैर जो है बिल्कुल मोड़ के, और अपने सर पे दुपट्टा पूरा सर से लेके पैर तक जो बड़ी चादर होती है, वो करके मैं लेटी रहती थी। मतलब अपने कमरे में भी मैं आराम से मैं नहीं सो सकती थी। मुझे हमेशा खौफ लगा रहता था कि कोई अभी आ जाएगा मेरे कमरे में। तो यही हुआ एक दिन, तो मेरे सास जो थी वो मेरी नहाने चली गई अपने कमरे में, उनका जो अपना था गुसलखाना, वो 1 घंटे तक नहाती थी वो, तो उसी दरमियान जो मेरे ससुर जो थे, वो बगैर अपने शर्ट जो है मेरे कमरे में आके बदलने लगे। मतलब और मैं अदब से खड़ी हो गई, जिस तरह हम लोग को सिखाया जाता है कि बुजुर्ग आए हैं, बाप की तरह हैं, ससुर भी बाप की समान तो होता है बिल्कुल। तो सर पे जैसे हाथ रखते हैं बुजुर्ग, जैसे दुआ देने के लिए, तो मैं बिल्कुल चादर पहन के पूरा सर से और पूरा ढाँप कर पूरा पैर तक पूरा ढपी हुई, तो मैं अदब से खड़ी हो गई। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने सर पे हाथ रखा, मैंने कहा दुआ दे रहे हैं, पहला उनका हाथ जो है वो इनएप्रोप्रिएट जगह जाने लगा, और फिर उन्होंने जो है वो मुझे अपने पर घसीट कर तो मुझे किस करने की कोशिश की, टंग टू टंग। तो मैंने उनको उसी वक़्त, पता नहीं कैसे हिम्मत आई, मैंने उनको ज़ोर से मैंने पंच मारा है, और ऐसा ज़ोर से मारा है कि वो दीवार पे छिपकली की तरह चिपके हैं। वाह! ज़िंदाबाद, बहुत बढ़िया। तो उसके बाद फिर उन्होंने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने अपने शौहर को, उस वक़्त के शौहर को मैंने बताया, तो वो भी और मैं भी खसारे में होंगी, यानी कि लॉस में होंगी, बहुत बहुत नुकसान होगा। तो मैं बड़ी डरी हुई थी, शेक हो रही थी बिल्कुल, तो मैंने अपने एक्स हस्बैंड को, मेरे उस वक़्त के जो हस्बैंड था, मैंने उसको फ़ोन करके बुलाया, मैंने कहा ऐसा-ऐसा हुआ है, आप आओ। तो वो घबरा के आया, मैंने उसको सारा किस्सा बताया कि ये हुआ।
تو اس نے پہلے تو اپنے باپ کو گالیاں دینا شروع کر دی کہ ارے یہ تو میرا باپ ہے, اس نے تو پہلے جو میرا جو بڑا بھائی ہے اس کی بیوی کے ساتھ بھی ایسی کرنا چاہا تھا, لیکن وہ تو ہوشیار تھا, وہ تو نکل گیا الگ ایک یونٹ میں اپنا الگ رہنا ہے, وہ تو سمجھدار تھا, تو اور اس کے پاس تو میرا پیسہ بھی ہے میرے باپ کے پاس. تو وہ پھر اس نے کہا کہ اچھا تم اپنے کمرے میں رہو, میں اپنی ماں سے بات کر آتا ہوں. میں نے کہا اچھا. اس وقت بھی میں بالکل رو رہی تھی, مطلب بالکل میرا حالت بہت خراب تھی. تو یہ گئے ماں سے بات کر کے آئے, 15-20 منٹ کے بعد کمرے میں واپس کہہ رہے ہیں آپ اپنا جو ہے نا بستر یہ سارا جو پیک کر لیجیے, اپنا سوٹ کیس وغیرہ, میں آپ کو اپنے ماں باپ کے گھر چھوڑنے جا رہا ہوں. میں نے کہا کیوں؟ جی میں نے کہا کیوں, یہ کیا ہو گیا؟ کہہ لے کہ نہیں ہمارے اسلام میں یہ آیا ہے کہ اگر آپ کی جو بیوی ہے اگر کچھ انوسینٹ بھی ہو تب بھی اگر ماں باپ کہیں کہ اس کو طلاق دے دو. تو جی, تو اس کے بعد پھر میں اپنے ماں باپ کے گھر آ گئی. پھر اس کے بعد میرے جو بڑے جو بزرگ تھے گھر میں, آپ کے جو شوہر تھے انہوں نے طلاق دے دیا, صرف گھر پہنچایا؟ نہیں, گھر پہ اس وقت پہنچایا, منہ سے انہوں نے کچھ نہیں بولا, گھر پہ پہنچایا. تو پھر میرے جو بڑے بزرگ تھے جیسے ماموں ہو گئے اور جتنے بھی سارے تھے وہ بیچ میں پڑے, انہوں نے صلح صفائی کرنے کی کوشش کی. تو ان کا یہ ارادہ تھا کہ بھئی کہ نہ ہی وہ طلاق دیں گے, وہ ڈریگ کرنا چاہ رہے تھے, یعنی کہ نا بالکل انہوں نے کہا کہ بھئی ان کو الگ کر کے رکھو. تو نہیں, وہ کسی بات پہ وہ راضی نہیں ہو رہے تھے. تو مجھ سے پوچھا کہ بھئی اب کیا چاہیے. میں نے کہا مجھے تو ڈر, میں سیف نہیں فیل کرتی وہاں پر, میں سیکیور نہیں ہوں, کل کو کچھ اگر ہو جائے گا تو مجھے کون بلیو کرے گا. میں وہاں پر میں نے سیکیورٹی مجھے فیل نہیں ہوتی. تو پھر میں نے جو میرے گھر والوں میں نے کہا کہ مجھے خلا چاہیے. تو خلا کے لیے خلا یہ ہوتا ہے کہ اسلام میں تو جو مہیلاؤں کو یہ حق نہیں دیا جاتا کہ وہ ڈیورس لیں, طلاق کا حق نہیں ہے عورت کو. طلاق نہیں ہے. خلا یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ جو مہیلا اگر اپنے طور پہ لیتی ہے تو اس کو وہ کیا کہتے ہیں, اس کی جو پراپرٹی میں مطلب جو کچھ اس کو دیا ہوتا ہے سسرال کی طرف سے جو ملا ہوا ہوتا ہے وہ سارا سسرال والے لے لیتے ہیں, یعنی کہ جیولری وغیرہ جو بھی کچھ ہوتا ہے وہ لے لیتے ہیں. اس کو وہ رائٹ نہیں ملتا, یعنی کہ کوئی اس کو کوئی رائٹ نہیں ہے, مطلب وہ صرف لے لیتی ہے پیسہ, مطلب کاغذات پہ کہ علیحدگی, لیکن اس کے علاوہ اس کو کوئی اور سپورٹ نہیں ملتی سسرال اس کے ہسبینڈ سے, ایکس ہسبینڈ سے. تو یہی ہوا, جب میں نے خلا لیا تو میرا سارے زیورات وغیرہ جو مجھے گفٹ دیے تھے مجھ سے واپس لے لیا گیا. پھر جو ہے اس کے بعد پھر جو ہے میں اپنے والد کے پاس چلی گئی سعودی عرب میں, وہاں رہی, وہاں پہ کافی عرصہ میں نے گزارا. تو وہاں سے پھر میں یہاں پر آسٹریلیا میں میرے والد نے مجھے یہاں بھیجا. میں یہاں پڑھتی تھی, یہاں پر میں نے پڑھا ہے IT سافٹ ویئر. اس کے بعد پھر جو ہے دوران اس کے ہی تو پھر میری دوبارہ شادی ہوئی پاکستانی مسلمان سے ہی. اس وقت بھی میں مسلمان ہونے کا جنون سوار تھا, اس وقت بھی پکی مسلمان تھی, قرآن پڑھتی تھی ترجمے کے ساتھ. کہ سسر نے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی, ہسبینڈ نے سپورٹ نہیں کیا اور آپ کو آپ کے والد کے گھر پہنچا دیا گیا, اس کے باوجود آپ پر اسلام کا بھوت سوار تھا. جی وہ ہمیں سکھایا جاتا ہے نا طفیل جی کہ بھئی اگر آپ پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو اللہ جو ہے آپ کی آزمائش کر رہا ہے, تو مطلب آپ آزمائش پہ اترو, آپ صبر کرو, مطلب یہ ہمیں درس دیا جاتا ہے. اور جب زینب کا قصہ پتا ہے کہ نہیں؟ جی زینب کا, جی وہ زید کی جو وائف تھی, منہ بولے بیٹے جو تھے محمد کے. جی منہ بولے نہیں, گود لیے ہوئے بیٹے تھے, دتک تھے, اور ان کی پہلی بیوی خدیجہ کے غلام تھے وہ, اور ان کو آزاد کر کے محمد نے اپنا بیٹا بنایا تھا. ان کی بیوی زینب کے طلاق کرا کے ان کو گھر میں ڈال دیا. آپ کو یہ قصہ پتا تھا کہ نہیں؟ اس وقت نہیں پتا تھا, ٹو بی آنےسٹ. اس وقت جب ہوا تھا میرے ساتھ ایسا مجھے بالکل یہ پتا نہیں تھا, اس وقت بالکل نہیں پتا تھا. صرف قرآن ہم لوگ زیادہ تر پڑھتے تھے, لیکن یہ جو قصے تھے نہیں پتا تھا, اتنا زیادہ علم نہیں تھا. اس میں تو یہ تو ایک بات سوچنے کی ہے, تصور کیجئے کہ ایک عورت جو کل تک بیٹے کی بیوی ہے, اب طلاق ہو گیا, والد کی بیوی بن گئی, ماں بن گئی, وہ بیٹا اسی گھر میں ہے,
کل تک وہ ایک کمرے میں رہتے تھے، ان کے آپسی تعلقات تھے، ایک دوسرے کو پیار کرتے تھے. آج اس کا درجہ ماں کا ہو گیا. وہ ساری راتیں، وہ سارے دن، وہ ساری نوک جھونک، وہ پیار، وہ لاڑ، وہ سارا کا سارا قائم رہے گا، دماغ سے کچھ نہیں جائے گا، مگر جی اسے ہم اپنے حضور سلام کہنا پڑے گا. یہ اتنی خوبصورت بات ہے، اور آپ کے دھیان میں یہ آنا چاہیے کہ اس سلسلے کو لے کر قرآن میں آیتیں ہیں کہ تم پر جی منہ بولے منسوخ، رشتے منسوخ ہوئے. یہ واقعہ اتنا امپورٹنٹ ہے اللہ میاں کی نظر میں کہ اس نے محمد کے اوپر آیتیں بھیجی، یہ جائز، یہ جسٹیفائی کرنے کے لیے. اسی لیے پاکستان کا نہیں پتا مجھے، مگر ہندوستان میں مسلمان گود نہیں لے سکتے، کسی کو اڈاپٹ نہیں کر سکتے ہیں، اسی لیے کہ قرآن اچھا کی آیت ہے. یہ مزیدار چیزیں ہیں، لوگوں کو پتا ہونی چاہیے. خیر آپ اچھا جی فرمائیے. جی جی یہ تو زبردست انفارمیشن ہے، لیکن اس وقت مجھے نہیں معلوم تھا. تو یہاں پر جب میری شادی ہوئی، تو یہاں پر میری شادی ہوئی ہے، تو اس کے بعد پھر جو ہے گزارتے رہے ٹائم، لیکن یہاں پر بھی ابیوسف ہسبینڈ ملے، وہ بھی ویمنائزر نکلے. کل وہ جانا، بروتھل میں جانا، یہ ساری چیزیں ہوتی رہیں. تو اس میں پھر میں نے برداشت کیا. 10 سال میں ان کے ساتھ رہی ہوں، بچے ہوئے. تو بچوں کی خاطر پھر یہ کہ کمیونٹی میں پھر لوگ کیا کہیں گے، پھر فیملی کیا کہے گی، پریشر میں مطلب یہ کہ جتنا رہتے تھے ساتھ رہ سکتے تھے. پھر فائنلی میں نے ایک ڈیسائیڈ کیا کہ اب نہیں رہنا، کیونکہ بہت بہت ہو چکا تھا. اور اس کے بعد پھر میں نے ان کو بھی میں نے ڈیورس دے دیا. اس کے بعد پھر جو ہے وہ میں اپنے بھائی کے گھر رہنے لگی. یہاں پر ہی ہیں آسٹریلیا میں، دور، کافی دور رہتے ہیں. تو وہاں پہ رہنے لگی. تو وہاں پر ان کو پتا چلا کہ ایک لوگ ہیں جو قرآنیون ہیں، وہ قرآن پڑھتے تھے ترجمے کے ساتھ، اور پھر وہ بائبل سے وہ کرتے تھے کمپیریزن. تو ترجمے کے ساتھ پڑھتے، تو میں ترجمے کے ساتھ تو ہم بھی بچپن سے ہی پڑھتے چلے آ رہے ہیں. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، اپنا ذہن وہاں لگاؤ، اللہ کی طرف لگاؤ. اور میں سوچتی تھی کہ یہ میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے ایسا، مہیلا ہوں، مطلب میرے ساتھ میں نے کیا کیا ہے، مطلب میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے، دوسری دفعہ ایسا ہو چکا. تو پتہ لگا وہاں کے جن کے جو آنر تھے، وہ جو قرآنیون کا جو آرگنائزیشن تھی، جو گروپ تھا، اس کا جو آنر تھا، تو اس کی 2 بیویاں پہلے سے موجود تھی. تو وہ انٹرسٹڈ ہو گئے مجھ سے شادی کرنے کے لیے. تو میں حالانکہ آسٹریلیا میں تھی، وہ پاکستان میں تھے. تو باتوں باتوں میں انہوں نے مجھے بتایا کہ بھائی ایک تو انہوں نے مجھ پہ شرائط رکھی. کیا؟ شرائط یہ رکھی کہ پہلے تو مجھے، ان کی 2 بیویاں پہلے تھیں، تو مجھے شرائط رکھی. فرسٹ والی تو یہ تھی کہ مجھے 0 سائز ہونا ہے. وہ خود کیسے تھے؟ وہ اپنے آپ کو بہت ماڈل سمجھتے تھے، مطلب لمبے چوڑے تھے، مطلب کافی گڈ لک، مطلب ان کو بڑا غرور ہے اپنے پہ. لیکن وہ تھے، وہ لمبے چوڑے. تو خیر ان کی 2 بیویاں ہیں، تو ان کو 0 سائز ہونا تھا. اور دوسری بات، انہوں نے مجھے سورہ نساء 4 اس کی ورس 3 کی بات بتائی کہ سورہ نساء 4 اور اس کی جو ورس 3 ہے، اس میں اللہ جو کہہ رہا ہے کہ بھائی اگر تم خوف رکھتے ہو کہ تم عورتوں کے درمیان جو ہے انصاف نہیں کر سکو گے، تو تم جو ہے 2 2 3 3 4 4 یتامہ کے اگر یتامہ نا اس کے کہ نہیں کر سکو گے، تو تم 2 2 3 3 4 4 سے نکاح کر لو. جی جی جی. جی تو 2 2 3 3 4 4 اس میں ہے 2s 3s and 4s. تو وہ مجھے بتا رہے تھے. تو اس میں یہ مجھے بتا رہے تھے کہ دیکھیں اس میں کہاں لکھا ہے کہ الگ الگ نکاح کرنے کا. اب نکاح کا ورڈ تو سب کو ہی پتا ہے کہ ایکچوئل نکاح کا ورڈ کیا ہے، میں یہاں پہ لینا نہیں چاہتی ورڈ. تو وہ میری چھوٹی بہن، جی آپ کو پوری سنجیدگی سے، کیونکہ جو آپ پہ گزری ہے وہ دوسروں پر نہ گزرے، اس کے چلتے پوری سنجیدگی سے، پوری ایمانداری سے اور بے تکلف بات کرنی چاہیے. بالکل اس طرح سے اپنے بڑے بھائی سے بات کریں، جی چھپائیے تھینک یو. مت. نکاح کا جو مطلب ہے بتائیے. جی تھینک یو سو مچ توفیل جی، آپ نے مجھے کانفیڈنس دیا، دیٹس ریئلی گڈ. تو نکاح کا جو مطلب ہے وہ انٹر کورس ہے. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ دیکھیں یہاں پر جو ہے اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو انٹر کورس کرنا ہے 2 2 سے 3 3 سے 4 4 سے ایک ساتھ کرنا ہے انٹر کورس. تو یہ ہوگا گروپ سیکس. تو اگر میری آپ سے، انہوں نے یہ بولا مجھ سے کہ اگر میری آپ سے، مطلب میں نے آپ سے نکاح کیا ہے، تو یہ سمجھ لیں کہ میری جو 2 بیویاں ہیں وہ بھی
साथ मौजूद कमरे में रहेंगी तो उनके साथ भी साथ साथ होगा इंटरकोर्स, तो ग्रुप सेक्स होगा। तो उस वक्त मैंने फर्स्ट टाइम मैंने सुना, ना मैंने अपनी लाइफ में कभी, ना मैंने अपने माँ बाप को, ना ही मैंने कितनी खानदान में कजन्स की शादी हुई है, हर किसी की शादी में मैंने कभी भी ऐसा नहीं सुना ना देखा। तो मैं बहुत ज्यादा मतलब बिल्कुल मैं सोच में पड़ गई थी। और मैरिज तो वैसे है भी नहीं, कुरान में मैरिज का कोई कॉन्सेप्ट तो है ही नहीं, सिर्फ निकाह का लिखा हुआ है। तो खैर फिर मैं जो हूँ मैंने फिर जो है ना उसकी रिसर्च की, फिर काफी मतलब, और फिर मुझे उसके बाद जब चंद दिनों के बाद जो है ना इन्होंने इनका फोन आया तो मुझे कहने लगे कि देखें हमारे पाकिस्तान में एक आदमी है, वो शादीशुदा है, अपना घर में बहुत खुश है, कराची में है, बहुत खुश है, बस उसको जो है ना ऑस्ट्रेलिया का वीजा चाहिए। तो मैं ऐसा करता हूँ कि आपके लिए प्रपोजल है, वो ये है कि आप उसको जो है ना पेपर मैरिज करना है, तो पेपर मैरिज आप करा दें, आपको पैसा दिए जाएंगे, आपको रहने का ठिकाना दिया जाएगा, कराची में सब कुछ होगा। और लेकिन उस सब होने के बाद सबसे पहले एक पेपर में डिवोर्स डिवोर्स पेपर होगा, उसमें आपकी साइन ले ली जाएगी, ताकि जब वो आदमी पक्का हो जाए ऑस्ट्रेलिया में तो आप उसके गले ना पड़ लें, ताकि ताकि आप पक्के होने के बाद उनके उस आदमी के गले ना पड़ लूं। तो मैंने कहा ये क्या बात हो गई, अभी तो ये इंटरेस्टेड थे, मुझे कह रहे 0 साइज के हो, और फिर ज़ुहरा निसा 4 उसकी 3 आया, वो बता रहे कर रहे, अचानक से ये दूसरा प्रपोजल लेकर आ गए कि मैं पेपर मैरिज करती फिरूं, मतलब कोई वैल्यू ही नहीं है, मतलब औरत की कोई वैल्यू ही नहीं है। मतलब इन सब चीजें जो होती रही हैं, तो मेरे दिमाग में एक शौक पहुंचता रहा, हर्ट होती रही, और मैं सोच पे पड़ गई कि यार ये अल्लाह, ठीक है, मैं उसकी इबादत करती हूँ, उसको दिन रात उसको पुकारती हूँ, कुरान पढ़ती हूँ, तजुर्बे के साथ इतना करती हूँ, ये कहाँ से ये लोग सीख रहे हैं? अगर ये इतने इस्लाम वाले हैं तो इनको पता होना चाहिए कि औरत की इज्जत करो, ये मतलब औरत को टॉय ना समझो कि पेपर मैरिज के लिए मैं मतलब उसको कोई इज्जत ही नहीं है। 0 साइज का मतलब क्या है कि सिर्फ सेक्स के लिए आप 0 साइज करवाना चाह रहे हो, और फिर आपने सूरह निसा 4:3 की आप कहती ग्रुप सेक्स कर रहे हो। मतलब इतनी गंदगी कहाँ से भरी है चली आ रही है, गंदगी कहाँ से भर के चली आ रही है। फिर मैंने जो है अपना जो है और मस्जिद जो है मैंने उसमें डीप चली गई कुरान में, फिर मैंने हदीस भी पढ़नी शुरू की सारी प्रॉपर तरीके से। फिर मुझे पता चला उस वक्त कि भाई हमारे जो प्यारे रसूल थे, उन्होंने भी जो है 6 साल की लड़की से, बच्ची से, जिसके हाथ में गुड़िया थी, उससे निकाह किया था। 9 साल की उम्र में उन्होंने इंटरकोर्स किया था उससे, और ये खुद जो थे वो 50 साल की उम्र से बड़े थे। मैं 51। जी 51 साल के थे। तो मैं उस वक्त ये सोच के मेरा अकल मतलब बिल्कुल आई वाज शॉक्ड कि अब, और बहुत सारी दूसरी पढ़ी कि भाई इन्होंने स्लेव औरतों के साथ क्या किया, उनसे सेक्स किया, फिर उनके बच्चे हुए, और उनके बच्चे होने के बाद भी उन स्लेव औरतों को बेच डाला। बहुत सारी चीजें ऐसी कुरान में, हदीसों में लिखी गई हैं, और फिर कोई कोई राइट नहीं देखा, कोई भी राइट नहीं है। कोई भी राइट नहीं है। मेरी असल में आवाज रिपीट होती हुई आ रही है, आई थिंक, आई डोंट नो। नहीं, ठीक है, मैं सुन पा रहा हूँ। तो मैंने यही आपकी देखा कि कोई राइट ही नहीं है। मैं बिल्कुल परेशान और बहुत ही गमज़दा, मतलब बहुत ही दुख हुआ मुझे, और मैं बहुत रोई। उसके बाद फिर मैंने जो है डिसाइड कर लिया, फिर मैंने अपना जब मैं मूव हो गई, मेरे भाई ने मेरे घर से निकाल दिया मेरे बच्चों के साथ, क्योंकि उसको भी जो था वो दूसरी तीसरी कोई औरत लाना था शादी के लिए। तो वो भाई मेरे भी। जी, जी, वो भी इन्वॉल्व था उसमें। तो वो भी जो है 2-2 3-3 उस पे बिलीव करता था, साथ ग्रुप सेक्स करने में, सूरह निसा 4:3 में। तो उसको भी 2-2 3-3 जो है वो औरत लानी थी के साथ वो करे। अय्याशी, जैसे ना कहते हैं कि अय्याशी का एक वो दे दिया है इन्होंने, ब्राइब देता है इस्लाम, कि मतलब ऐसी गंदगी वाला कल्ट है ये कि मतलब बाहर से तो ये लोग बड़ा कहते हैं कि भाई हम बड़ा औरतों को इज्जत देते हैं, ये करते हैं, लेकिन ये कि इन लोगों में इतना लस्ट भरा हुआ है, इतना सेक्स का जुनून सवार है कि इनको औरत की कोई इज्जत की कोई परवाह ही नहीं है। ये लोग औरत को सिर्फ एक सेक्स ऑब्जेक्ट समझते हैं, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है, नथिंग। तो यहाँ एक तो जयदेव जी, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा। जी, ये जो आपको ससुर के साथ का वाकया है आपका,
آپ کی دوستوں میں, ملنے والوں میں, رشتہ داروں میں سننے میں آیا ہوگا. کیا یہ وہاں کامن پریکٹس ہے یا پھر ریئر پریکٹس تھی؟ یہ مجھے بعد میں پتا چلا تھا طفیل جی, اس وقت تو میرے اتنا زیادہ ملنا نہیں تھا, لیکن میں جب بعد میں جو میری چند فرینڈس بنی تو انہوں نے بتایا کہ کسی کے ماموں نے اس سے کیا ہوا ہے, انٹرکورس مولسٹڈ کیا ہوا ہے, کسی نے کسی کے بھائی نے کیا ہوا ہے اپنے گھر میں, مطلب بہن کا کیا ہوا ہے. اندر ہی اندر سب کچھ ہوتا ہے, لیکن بولتے کیوں نہیں؟ کیونکہ ان کو دبایا جاتا ہے کہ بھئی لوگ کیا کہیں گے, خاندان کیا کہے گا, ارے مسلمان ہے, درگزر کرو, معاف کر دو, بس دیٹس اٹ. اس کو دبا کے اور مطلب لولو بائی دے کے نا بالکل ڈھک دیا جاتا ہے, کور کر دیا جاتا ہے. قانون اس سلسلے میں کوئی مدد نہیں کرتا یا لوگ قانون عام؟ بھی طفیل جی, قانون بھی اور اسلام بھی سب مردوں ہی کا تو ہے, ڈومیننٹ مردوں ہی کا تو ہے. قانون تو نہیں, قانون کے بارے میں مجھے لگتا ہے کہ یہ زیادتی ہوگی. قانون کے پالن کروانے والے, اسے منوانے والے مرد ہیں, یہ الگ بات ہے. مگر اگر رپورٹ جائے گی, اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے گی تو بات اٹھے گی. آخر مختار المائی کے بارے میں پاکستان کی میڈیا نے ہنگامہ کیا ہوا, عورت کے ساتھ جو ظلم ہوا تھا وہ لوگوں نے اس پر اعتراض ظاہر کیا. تو خیر آپ کنٹینیو کیجیے. یہ جان کر آشچर्یہ ہوا ہے کہ پاکستان میں اس طرح کی حرکتیں, یہ جو انسسٹ ریلیشن شپ ہے اپنے ریلیشن میں, سیکس, یہ کامن چیز ہے. جی جی, یہ تو بہت کامن چیز ہے. یہ مطلب ہے کہ یہاں وہاں تو عام چیز, لیکن بات نہیں کرتے, ڈھکاتے ہیں, چھپاتے ہیں, وہ الگ بات ہے. لیکن یہ عام سی چیز ہے, یہ ہوتا ہے. تو ورنہ تو یہ سسر جو ہے وہ ہمت ہی نہیں کرتا. اس نے پہلے بھی اپنی جو میرا جو پہلا سسر تھا, وہ اس نے جو اس کی پہلی بہو تھی اس کے ساتھ بھی ایسے کرنا چاہا تھا. تو وہ تو اس کا بیٹا تھا, وہ عقلمند, وہ الگ ہو کے رہ گیا, الگ چلا گیا وہ. لیکن جوتیا نہیں, اس نے اپنے باپ کے ٹھکائی نہیں کری. نہیں, وہ باپ ہے نا, عزت. نہیں, عزت تو ہے, مگر جو اس طرح کی حرکت کرے گا, بہو کو بیٹی کی نظر, بیٹی ماننے کی جگہ اس کو بیوی بنانا چاہے گا, تو اس کی ٹھکائی تو ہونی چاہیے. جی کیونکہ ہونی تو ظاہر چاہیے. برداشت کر گیا, اس لیے یہ بھی برداشت کریں گے, تو بات ہی سرے سے غلط ہے. ان کی طرف سے میں نے پنچ مار دیا نا اس کو, سسر کو. زیادہ پٹنا چاہیے تھا, تھوڑی نہیں, اچھی والی پٹائی. تو بس وہی ہے. تو اب یہی ہے کہ اور مجھے تو کہہ دیا گیا تھا کہ بھائی جو ماں باپ بول دیں, اگر ڈیورس دے دو, ڈیورس دے دو, بھلے سے اپنی بیوی کا قصور ہونا ہو. جب ان کی یہ ایمان ہے تو کیا کرے ایسے لوگوں کا. تو خیر یہاں پر میرے جو بھائی جو تھے وہاں پر, انہوں نے مجھے میری فیملی کے, میرے بچوں کے ساتھ مجھے نکال دیا, کیونکہ اس کو جو ہے وہ اور بھی دوسری خاتون مطلب لانا تھا شادی کے لیے, نکاح کے لیے, ایکچولی ناٹ شادی, نکاح کے لیے. تو خیر تو وہاں پر سے نکلی, تو پھر میں نے الگ سے اپنا کافی جستجو کی, کافی مطلب اسٹرگل کیا میں نے, دوسروں کے گھروں میں رہ کے, ایک ہی کمرے میں رہ کے اپنے بچوں کے ساتھ کس طرح سے گزارا. کافی عرصے کے بعد پھر میرا جب اپنا ٹھکانہ آیا, میرا اپنا شیلٹر ہوا یہاں پر, کافی عرصہ لگ گیا اس میں بھی ڈھونڈتے ہوئے بھی. تو پھر جو ہے وہاں پر میری جو نیبر تھی, تو وہ بڑی اچھی تھی نیبر نا, وہ کرسچن تھی لیکن بہت اچھی نیبر تھی. تو اس نے کہا کہ تم جو تھی, ایک دن میں رونے لگی کافی, مطلب میں اپنا ماں باپ کو مس کر رہی تھی کافی. تو کہنے لگی تم یہاں پہ کسی کو نہیں جانتی ہو, چلو ٹھیک ہے, یہاں پہ چرچ ہے, میں تمہیں نہیں کہتی ہوں کہ تم جو ہے کنورٹ ہونے کے لیے, لیکن یہاں پر صرف جو لیڈیز ہیں صرف بات کرنے کے لیے, تم آ جاؤ, تمہارا دل دوسرا ہو جائے گا نا. تو تم گھر میں بند رہتی ہو, تم روتی رہتی ہو, تم چلو ٹھیک ہے. تو اس نے مجھے پھر اس کے ساتھ میں ایک دفعہ گئی, تو لیڈیز تھی وہاں پر, کافی اچھا رہا, چائے وائے پی, اور پھر بات ہنسی مذاق ہونے لگی. پھر میرے جو بچے تھے ان کی بھی میرے چہروں پہ ہنسی دیکھی, وہ کھیلنے لگے, ان کو بھی دوست ملے. پھر اس کے بعد پھر ہوتے ہوتے پھر میں نے کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا کہ میں جو ہے نا کرسچینٹی میں جاؤں. تو اس کے بعد پھر جب چونکہ میں قرآن پڑھ رہی تھی, اور پھر میں بائبل بھی میں نے پڑھنا شروع کر دیا تھا, تو وہ جیزس جو تھے وہ ان کے بارے میں معلوم کرنا چاہ رہی تھی. تو میں نے جو ہے نا, مجھے ایک دفعہ ویژن ہوا کہ بھائی جب میں نے دیکھا, تو اس میں پھر میں جب جیزس کو پکار رہی تھی, تو اس وقت میں نے سوچا کہ نہیں, مجھے اسلام جو ہے مجھے چھوڑ دینا ہے, اسلام میرے لیے نہیں ہے. کیونکہ میں نے بولا تھا کہ بھائی اللہ ہو یا کون ہو تم مجھے بتاؤ. تو اس وقت کا جو ذہن میں میرے تھا, اس وقت وہی آیا میرے خواب میں.
तो उसका भी मैं उसके बाद उसके साथ ही साथ जो है ना, मैं एक बात थी कि मैं जो ना वीडियो देखती थी हिंदुइज्म के बारे में, सनातन धर्म के बारे में, वहीं से मुझे शुरू हो गया था ये एक पहले तो मुझे हुआ था कि अच्छा हिंदुइज्म, तो हम तो हिंदुइज्म का वर्ड यूज करते हैं, हम लोग जानते हैं, लेकिन सनातन धर्म क्या होता है? उसके बाद मुझे लग गई दिल में ना कि जांच करो, उसकी जांच पड़ताल करो, कौन है सनातन धर्म क्या है। तो उसके साथ ही साथ जब मैंने क्रिश्चियनिटी में को मैंने अपनाया, उसके साथ ही साथ मैं इसमें भी लग गई, साथ ही साथ कि मैं पता करना है मुझे क्या है, क्योंकि मैं शुरू से मेरा इंटरेस्ट था स्पिरिट्स में, स्पिरिचुअलिटी में, और बियॉन्ड दिस वर्ल्ड, बियॉन्ड दिस फिजिकल वर्ल्ड, बियॉन्ड दिस के पनिशमेंट हो, हेल एंड हेवन का, मेरे दिमाग में भी ये बात बैठती नहीं थी कि ये क्या है। तो कर तो लिया था मैंने, लेकिन फिर भी मैं उसके जस्ते में लगी रही, पढ़ती रही सनातन धर्म के बारे में। तो मुझे जब ये पता चला कि भाई सनातन धर्म इज नॉट अ रिलीजन, और फिर उसमें रीइंकार्नेशन, रीबर्थ का है, ये नहीं है कि गॉड ने एक दफा लाइफ दे दी बस, दैट्स इट, अच्छा करना है बुरा करना है, दैट्स इट, आगे कुछ भी नहीं है एट डेडलाइन। तो और सनातन धर्म तो बिल्कुल मतलब चांस देते हैं भाई, अगर कार्मा है, कार्मा का है, रीबर्थ का है, साइकिल का है, और इसमें कोई जजमेंट नहीं है कि भाई आपको जो है ना हेल और हेवन आपको परमानेंट मिलने वाला है, जैसा कि इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी में है और अदर रिलीजन्स में है। और ये था कि और ये कि कोई इसमें जजमेंट नहीं है, कोई हेट नहीं है, और ये कि सनातन धर्म वेलकम एवरीबॉडी। ये नहीं है कि आप पर्टिकुलर अगर कोई आप कर रहे हो तो आपसे जो, और अच्छा सबसे बड़ी बात ये कि सनातन धर्म में कोई ये नहीं है कि अगर आपको कोई सनातन धर्म अगर बिलीव नहीं करे, आप जाके सर कलम कर दो उसका, वाजिबुल कत्ल। ये ऐसा मुझे हुआ है, जबरदस्त मुझे ऐसी इन्फॉर्मेशन जबरदस्त मिली है। मैं ये सारा ये इट टुक मी टाइम, यानी कि ये नहीं कि एक दिन में मुझे सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई। स्लो करते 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 इवन जब मैं यूट्यूब की दुनिया में आई हूँ, उस वक्त भी मैं मुस्तकिल में करती रहती थी, और अपना मेरा एक फेसबुक का ग्रुप था, उसमें मैं पोस्ट करती रहती थी माँ काली के बारे में कि उनका सिंबॉलिक क्या है, और मुझे इतना अच्छा लगता था। तो जी मतलब जी आप कहीं बोलिए। कहीं आपको बहुत अच्छा अच्छा। गौर से सुन रहे हैं, मैं कमेंट्स देख रहा हूँ, आपको जी जी। बहुत सारे लोग बड़ी संजीदगी से सुन रहे हैं, आप पूरी बात कहिए। जी थैंक यू सो मच तुफैल जी। तो मैं ये कह रही थी कि तो फिर मैं उस वक्त पे जो मेरा फेसबुक ग्रुप बनाया था मैंने यूट्यूब के आने से पहले, तो उस वक्त में मैंने जो है शिवा जी के बारे में मैंने जो है ना खोज शुरू कर दी थी कि शिवा जी कौन है, क्या सिंबॉलिक है, क्या है, सारा मैंने उनके बारे में अपना ग्रुप पे पोस्ट करना शुरू कर दिया था। फिर सनातन धर्म क्या है और एक्चुअल है क्या, और फिर क्या कहते हैं कार्मा क्या है, रीबर्थ क्या है, साइकिल, इतना मैं फैसिनेट हुई हूँ इन सब चीजों से। लेकिन मैं जस्ट इट वाज अबाउट टू मेक अ डिसीजन, यानी कि मैं डिसीजन नहीं ले पा रही थी, क्योंकि जारी बात है मैं हर जगह की सुन रही थी, क्रिश्चियन से भी सुन रही थी ये। फिर मेरे एक हुआ कि मेरे जो सनातनी बहन भाई हैं जो जब मैं यूट्यूब की दुनिया में आई, और वैसे पहले भी था, यूट्यूब से पहले भी था कि मुझे ये मालूम करना है, मैंने क्रिश्चियन से क्वेश्चन भी किया यूट्यूब आने से पहले कि मुझे ये बताइए कि हम जिसे गॉड कहते हैं जीसस को, कि वो हमारे गॉड हैं, सन ऑफ गॉड हैं, उनका 18 साल जो उम्र का जो एक बहुत बड़ा हिस्सा है, वो बाइबल में नहीं है। वो कहाँ रहे, क्या किया, किस तरीके से रहे, यानी कि अगर आपको इतना प्यार है तो पता तो होना चाहिए। तो उसमें मुझे किसी ने भी सही आंसर नहीं दिया। कहते हैं कि नहीं आपको इससे क्या फर्क पड़ता है, बस सिर्फ आंख बंद करके आप जो है ना बिलीव कर लें चीजों पे। मैंने कहा नहीं ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, आंख बंद करके नहीं होता। बात आप ठीक कह रही हैं। मैं आपसे, अगर आपकी दिलचस्पी हो, वैसे कहाँ मिलेगी, बड़ी मुश्किल है, ये किताब पुरानी हो गई है। फिंगरप्रिंट्स ऑफ गॉड एक किताब है, इसमें पूरी तफसील से इस बात का जिक्र है कि क्राइस्ट हिंदुस्तान आए और यहाँ लंबे अरसे कश्मीर में रहे, बनारस भी गए, और ज़ांस्कार वैली का एक मोनेस्ट्री थी, बौद्ध मोनेस्ट्री, जिसमें रहकर उन्होंने मेडिटेशन सीखा, मगर अब वहां से वो रिकॉर्ड हटा दिया गया है, कुछ बदमाशी हुई है। तो ये अच्छा। क्योंकि जीसस
जिस परंपरा से आते हैं, यहूदी परंपरा से, वो तो बड़ी खूंखार परंपरा है कि जिसमें उसका जो गॉड है वो लोगों को सताता है, धमकाता है, अपनी उपासना न करने पर उनको जहन्नम में जलाएगा वगैरह वगैरह। एकदम से करुणा, एकदम से बहुत प्यार, एकदम से कंपैशन कहाँ से आ गया? वो कंपैशन हिंदुस्तान की धरती की देन था जीसस क्राइस्ट को। आज तो इस पे बहुत सारा काम है, और ओरिजिनल फिंगरप्रिंट्स ऑफ गॉड्स इसमें इसकी खासी तफसील से बातें हैं। जी, मैं ज़रूर उसको मैं देखूँगी, अगर मुझे मिल गई बुक तो मैं ज़रूर उसको पढ़ूँगी। और यह आपने बिल्कुल सही कहा कि जो जीसस का जो जब मैंने मालूम करना शुरू किया, जो भी जितना भी थोड़ा बहुत मालूम हुआ, और फिर मैंने जो मैंने अभी मैं उस पे लाइव भी करूँगी आगे जाके, मेरा इरादा है। आई एम जस्ट कलेक्टिंग ऑल द रिसोर्सेज़। उसमें जो जीसस में, जो क्रिश्चियनिटी में जो इन्होंने ले लिया है हिंदुइज़्म से, सनातन धर्म से, जो चीज़ें हैं उसमें अपने बाइबल में डाल दी हैं चंद चीज़ें, जो कि एक कॉन्सेप्ट है स्पिरिट का, आत्मा का, कि भाई ये बॉडी है, हमारी आत्मा तो जिंदा रहती है, बॉडी मर जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है। और बहुत सारा ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जो कृष्ण, हमारे जो लॉर्ड कृष्णा है, उन्होंने जो बात ऑलरेडी कही हुई है, काफी सालों से है, वो पहले से आए हुए हैं ना। तो मतलब आई एम सो अमेज्ड कि ये इतना इतना हद तक ये लोग गुजर जाते हैं कि हम लोग सिर्फ इस्लाम को ही बोल रहे हैं कि भाई वो कॉपी कैट है, वो हमसे कॉपी कैट है। तो अब ये है कि क्रिश्चियनिटी भी ये थे कि हमें उसमें भी कॉपी कैट ही मिल रहा है, कि भाई ये दूसरे की चीजें ले लेके अब ये कहना आयुर्वेदा जो टर्मरिक जो पाउडर है, अब इन्होंने अपने पे डाल दिया कि हमने डिस्कवर किया कि हल्दी में कितना फायदे आयुर्वेद की चीजें। मैं यहाँ एक भाई अमित मिश्रा साहब ने मैसेज दिया है आपके लिए। वो कहते हैं कि कृपया इन बहन को मेरा साधुवाद यानी मेरी ओर से प्रणाम स्वीकार करें। अमित मिश्रा आपको प्रणाम कह रहे हैं और बहन करके आपसे बात कर रहे हैं। ये है थैंक यू ब्रदर जी, बहुत ही रिस्पेक्ट। थैंक यू सो मच ब्रदर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपका जी। तो प्रणाम आपको भी। तो जी बस उसके बाद फिर जो है मैं करती रही, और फिर यूट्यूब की दुनिया में भी अभी जब मुझे फिर पता, जब मैं यूट्यूब पे आई हूँ तो फिर मुझे ये पता चला कि भाई इंडिया में तो जो क्रिश्चियंस जो हैं वो फोर्स कन्वर्जन कर रहे हैं। पहले मुझे यकीन नहीं हुआ क्योंकि मैंने कभी ऐसा सुना ही नहीं, मतलब मैं ऑस्ट्रेलिया में रहती हूँ, कभी ऐसा मैंने सुना ही नहीं। तो फिर मैंने उसके खिलाफ जो है मैंने जब मैं क्रिश्चियनी थी उसके खिलाफ मैंने फोर्स कन्वर्जन के खिलाफ मैंने लाइव कर डाली। तो उसमें जो मेरे जो क्रिश्चियन ब्रदर सिस्टर्स थे वो काफी खफा हुए हैं, अभी तक खफा ही है वो। मैंने कहा देखिए गलत बात तो गलत बात जो गलत बात जो है वो गलत बात है, चाहे वो हिंदू करे, चाहे वो मुसलमान करे, चाहे वो क्रिश्चियन करे, जो है ना फोर्स कन्वर्जन नहीं करना चाहिए। आपको फिर जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। तो उसके बाद फिर मैंने जो है एक लाइव किया है कि किया हुआ है, जो कि मैंने अभी प्राइवेट किया हुआ है, वो थोड़ा सा एडिटिंग करनी है उसमें। जेलस गॉड ऑफ क्रिश्चियनिटी वर्सेस सनातन धर्म ओम। तो मैंने वो किया है, तो उसको कंपेयर किया, तो वो भी उसमें भी वो काफी हमारे क्रिश्चियन ब्रदर्स जो है मुझसे नाराज बैठे हुए कि जेलस गॉड। मैंने कहा गॉड कैसे जेलस हो सकता है, जेलस कैसे गॉड हो सकता है? आप तो कह रहे हो कि 3:16 जॉन 3:16 का आप बोलते रहते हो कि इतना प्यार करता है गॉड कि उसने अपना बेटा खुद दे दिया इस दुनिया में, अनकंडीशनल लव। लेकिन फिर वो जज भी कर रहा है कि भाई अगर उस पे बिलीव करोगे तो जन्नत में जाओगे, न किंगडम मिलेगी, अगर नहीं करोगे तो फिर तुम जो है अदर वर्ड्स लेके तुम जहन्नुम में जाओगे। तो मैंने कहा दोनों सूरतों में बेचारे हम हिंदू और हमारे जो नॉन बिलीवर्स हैं वही जहन्नुम में जा रहे हैं, हमने क्या कसूर किया भाई? अच्छी बात है। मैं यहाँ बहन जनेबी आपके साथ में बात करते करते ऐड करता चलो क्रिश्चियनिटी को पिक्चरों की नजर से मत देखिए। बाइबल कुरान से ज्यादा जहरीली किताब है पेगन्स के लिए, नॉन मुस्लिम्स के लिए, या मूर्ति पूजकों के लिए, बुत परस्तों के लिए। ईसाइयों ने मुसलमानों से ज्यादा लोग मारे हैं। यूरोप यूं ही ईसाई नहीं बन गया है, अमेरिका यूं ही ईसाई नहीं बन गया, ऑस्ट्रेलिया यूं ही ईसाई नहीं बन गया। इसके करने के लिए इन्होंने करोड़ों लोग मारे हैं। ये जो इमेज बनाई जाती है ना कि जीसस क्राइस्ट मुस्कुरा के बातें कर रहे हैं, ये सब पिक्चर के मामले हैं। ओरिजिनल बाइबल टेक्स्ट को देखेंगे तो वो उतना ही जहरीला मिलेगा आपको। दोनों में कोई खास फर्क नहीं है, बाकी सवाई होगी ये बाइबल
کم نہیں ہے یہ اس سے نان مسلمس کے لیے، اور خاص طور سے جو مورتی پوجا کے پیگنس ہیں ان کے لیے تو بہت ہی زہریلی کتاب ہے. خیر آپ کنٹینیو کریں. جی جی بالکل آپ نے صحیح بولا، کیونکہ اب یہ ہوتا ہے نا کہ جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں اسلام، پھر یہ کہ پھر آپ کرسچینٹی میں آئی، تو اس وقت پھر یہ ہوتا ہے کہ سمجھتے سمجھتے پھر ایک ٹائم ہوتا ہے ہر چیز کا، میسج کا. تو ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، کہتے ہیں نا کہ مطلب پڑھتے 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 پھر سمجھ میں آتا ہے. پھر یہی میں نے دیکھا کہ دیکھیں اسلام، مجھے وہی لگا کہ ایک اسلام سے چھوڑ کے میں دوسرے اسلام میں آ گئی. یعنی کہ مجھے کوئی فرق نہیں لگا ایسا جی کہ جی بھائی کہ وہ دونوں میں ہی جہنم میں ڈال رہے ہیں، عذاب دونوں میں مل رہا ہے. کنڈیشن لو تو ہے، لکھا تو ہے، لیکن جب اگر آپ جو ہیں اگر اس کو چھوڑ دیں اس کرسچینٹی کو بھی، تب بھی آپ سے وہ کنارہ کشی اختیار کر دیں گے. مجھے یہ جب تک میں نے گھر واپسی کی، پھر اس کے بعد میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں گھر واپسی کر رہی ہوں. پھر میں نے ابھی لائف میں نے کیا گھر واپسی کا، میں نے جو ہے نا ایمبریس کیا سناتن دھرما کو، گھر واپسی کو، and I'm so happy اور this is forever. میرا جو ویدک روٹ ہے، میرے اینسسٹرز جو تھے وہ بھی سارے سناتنی تھے، تو ان کو میں گھر واپسی پہ I'm so happy. تو لیکن اس کے بعد پھر یہ تھا کہ میں نے اس کے اتنا مجھے جو ہے مجھے ای میل آئے ہیں اور مجھے یہ کہا گیا ہے باقاعدہ ایک ڈفرنس بتا دیا گیا ہے، اس میں اور کنفرم ہو گیا کہ اسلام اور کرسچن میں کوئی فرق نہیں ہے. مجھے یہ بتا دیا گیا ہے کہ چونکہ میں اب ون باڈی ان کرائسٹ میں نہیں رہی، چونکہ میں ایک ون باڈی ان کرائسٹ میں نہیں رہی، سو دین میں جو ہوں نا ان کی سسٹر، میں سسٹر جیسے ہوتا ہے ٹائٹل، وہ میں مطلب نہیں ٹریٹ کریں گے وہ لوگ مجھے، بٹ they will treat me as just like a non-believer's friend. کیا تو یہ ایک فرق، میں نے کہا یہ تو باقاعدہ اسلام والی بات ہو گئی. یہ تو اسلام میں بھی جب تک آپ اسلام میں ہیں تو مائی بردر یہ ہوگا، لیکن جب آپ اسلام سے جی برادر اسلام. برادر اسلام جی، جی جی اور اگر وہ سے نکل گئے تو یہ ہے کہ آپ مطلب جو ہے نا بالکل کچھ نہیں، آپ کو نہ آپ ان کے برادر نہیں ہیں، بس جسٹ لائک نا تکیہ کر کے بس ہنسی رکھو اپنے چہرے پہ جب تک کہ مطلب پورا نہ ہو جائے، بعد میں پھر آپ اس کو اسٹیپ کر دو بس بیک میں. That's it. تو یہ تھا میرا. بہت مشکلوں سے یہاں اپنے شروتاؤں کو بتا دوں کہ کسی بھی مسلمان کا اسلام چھوڑنا پنرجنم کی طرح ہے، بہت مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ اسلام ایک ذہنی غلامی کا نام ہے. آپ کو عام آدمی نہیں جانتا، بلکہ میں کتاب اٹھا کر بات کرتا ہوں، اور ایک مشہور کتاب میں آپ سے ضرور پڑھیے، انڈرسٹینڈنگ محمد، علی سی جی نصار کی کتاب ہے. آپ کو صرف نماز جو 5 بار کرنی ہے اس کو کرنے کے کام اس ارادے سے اعلان کرو کہ یہ کاریہ یعنی نماز کی عبادت کے مقصد سے ہے. پانی سے 3 بار کلا کرو، ناک کے دونوں نتنوں کو 3 بار پانی ڈال کے صاف کرو، چہرے کو 3 بار دھو، دائیں باؤں کو 3 بار کونی تک، پھر بائیں باؤں کو کونی تک 3 بار دھو. اور دھیان رکھیں پہلے دائیں دھلنی ہے، بائیں نہیں، یہ جی کفر جی ہو جائے گا. پہلے دائیں کو 3 بار دھوئیے اسے، پھر بائیں کو جی دھوئیے. جی بھیگے ہاتھ سے پورے سر یا اس کے کسی بھاگ کو ایک بار صاف کرو، ترجنی انگلی سے کان کے بھیتر کے حصے کو صاف کرو، اور انگوٹھے سے باہری حصے کو یہ اس طرح سے اچھا جی یہ بھیگی انگلیوں سے کیا جانا چاہیے. پھر بھیگے ہاتھوں سے گلے کے چاروں طرف ہاتھ صاف کرو. پھر دائیں پاؤں سے، بائیں سے نہیں، دائیں پاؤں سے شروع کر کے دونوں پاؤں کو گھٹنوں سے 3 بار دھو. اور کچھ چیزیں بتاتا ہوں. اسلام صرف 5 وقت نماز نہیں ہے. فرش کے پر بیٹھ کر کھانا چاہیے، کھانا فرش پہ بیٹھ کر ہی کھانا چاہیے. دائنے ہاتھ سے کھانا، جو سامنے اسے ایک کنارے سے کھانا، کھانے سے پہلے جوتے اتارنا، کھاتے سمے دونوں گھٹنوں کو زمین پر رکھنا یا ایک گھٹنا اوپر یا دونوں گھٹنے اوپر رکھنا. اچھا اس کے علاوہ کوئی تیسری طریقہ شک بھی ہے کیا؟ یہ سوچیے جس نے یہ سجیسٹ کیا ہے. کھاتے سمے بات چیت ضرور کرنی چاہیے، 3 انگلیوں سے کھانا چاہیے. کھانے کے بعد انگلیاں ضرور چاٹنی چاہیے. مسلمان کو دائیں ہاتھ سے پانی پینا چاہیے، بائیں ہاتھ سے شیطان پیتا ہے. ہر گھونٹ میں 3 سانس میں پانی پینا، اور پھر گلاس کو منہ سے بستر ہٹانا. بستر پر سونے سے پہلے 3 بار جھٹک کے دھول جھاڑنا. دائیں کروٹ سونا، بائیں کروٹ غلط ہے. دائنا ہاتھ دائیں گال کے نیچے رکھ کے سونا.
काबा की तरफ सिर रख के सोना, ये इतनी सारी बेसिर पैर की बातें हैं। हर लम्हा किसी मुसलमान के जहन में ये रहता है कि उससे कोई गलती ना हो जाए जिसकी वजह से उसका जन्नत जाना न टल जाए, वो काफिर ना बन जाए। ऐसे शख्स को जिसे बचपन से ये सब सिखाकर पाला गया हो, उसका इस्लाम छोड़ना, और उसकी शर्त उसकी गर्दन भी हो सकती है कि गला भी कट सकता है। ये इतना जी बड़ा काम है कि जयदेवी जी आपने जो काम किया है, ये बड़ी बड़ी रोशनी है, बड़ा रास्ता दिखाया है। इस सिलसिले में लोग आगे बढ़ें, क्योंकि इस्लाम की समस्या का हल यही है कि इसके बारे में लोगों को पता लगे। मुसलमान जानते ही नहीं है। अभी कल ही जी आपके साथ जो बात कर रहा था, और जो कल बस्टेड इमाम बात कर रहा बता रहा था, वो जी यही जी बात थी कि मुसलमान जानते ही नहीं है इस्लाम क्या है। उनको तो थोड़ी थोड़ी बातें बताई जाती हैं। ये तो इंटरनेट का की इजाद और हम जैसे वाजिबुल कत्ल काफिर और इस तरह के सचवाला जैसे लोग या और साहिल जैसे लोग, इन लोगों ने इतनी सारी बातें की हैं, नतीजे में सारी सच्चाइयां सामने आ रही हैं। और सबसे पहले इस्लाम छोड़ने वाले लोगों में सऊदी अरब और ईरान के लोग होंगे जी सबसे पहले, कि जो इसके लिए बिल्कुल तुले बैठे हैं। सिर्फ ये है कि किसी तरह से वो जो काफिर वाजिबुल कत्ल या मुर्तद को मार दिया जाना चाहिए, इससे बाहर निकल आए। तो जयदेवी जी ने तो उस्मा खान से जो जयदेवी बनने का सफर है, उसकी कीमत सर देना हो सकती है, उसके बावजूद तय किया। तो इनकी संजीदगी मैं अपने श्रोताओं से की ओर से आपको आभार व्यक्त करूंगा, प्रणाम करूंगा कि आपने बहुत बड़ा काम किया है। यही इस समस्या का हल है कि लोग दीन छोड़कर बाहर आ जाएं। जी, क्योंकि थैंक यू सो मच तुफैल जी। लेकिन मैं ये कह रही थी एक और चीज़ मैं ऐड कर दूँ कि सूरह अहक़ाफ़ में 46 जो चैप्टर है उसकी 9 वर्स में जो उसमें लिखा हुआ है कि जो हुज़ूर जो हैं उनको भी यही नहीं पता, जिस तरह पे ये मुसलमान सारे उन पे तकिया किए हुए जा रहे हैं, बिल्कुल भरोसा करते हैं हुज़ूर पे कि वो हमारी शिफ़ाअत करेंगे आखिरत में। तो सूरह अल-क़ाफ़ में 46 जो है उसकी वर्स की 9 जो है चैप्टर 46 और वर्स 9 में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि उनको खुद नहीं पता कि मरने के बाद उनके साथ क्या किया जाएगा और लोगों के साथ क्या किया जाएगा। मतलब ही वाज़ नॉट कन्फर्म्ड। तो मैं ये समझ रही हूँ कि अच्छा ये मैंने बहुत पहले पढ़ लिया था पाकिस्तान में जब मैं थी। जब मेरी शादियाँ भी नहीं हुई थी, तब भी मैंने पढ़ा। उस वक़्त से मेरा डाउट शुरू हो गया था कि जब इतना हम नमाज़ पढ़ रहे हैं, 5 वक़्त की रोज़ा रख रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, ये डर-डर के रहना कि अच्छा ये कर लेंगे तो अच्छा गुना मिलेगा। अच्छा कोई ऐसी ज़ुबान से कोई बात निकल जाएगी तो गुनाह मिल जाएगा। मतलब इतना हम लोग ख़याल बात कर रहे हैं, फिर बुर्का भी पहनो, फिर हिजाब भी पहनो, बाल ना नज़र आए, चेहरा नज़र ना आए, बहुत सारी पाबंदियाँ लगी हुई हैं। सब करने के बावजूद भी हम जिसको मानते हैं आखिरी रसूल, वो ये कह रहे हैं कि मुझे ये नहीं पता कि मरने के बाद मेरे साथ क्या होगा और तुम्हारे साथ क्या होगा। तो ये तो सारा कॉन्फिडेंस वहीं का धरा-धरा का धरा रह जाएगा। किस चीज़ पे ये लोग जो है वो बात कर रहे हैं? किस चीज़ पे इनको कॉन्फिडेंस है? कोई कॉन्फिडेंस ही नहीं है। ठीक बात है। शशांक पटेरिया साहब आपका स्वागत कर रहे हैं, कह रहे हैं कि आपका कदम कई मजलूम मुस्लिम बहनों और माताओं को रास्ता दिखाएगा। हिंदी में मैंने पढ़ दिया, आपको वेलकम जी। कर रहे हैं। जी, थैंक यू सो मच। आपका धन्यवाद जी। आपने बहुत बहुत संजीदा बात की। अपना प्रेजेंट क्या है आपका, अब ये बता। इस्लाम से आप, वो एक जो शेर है, ये कह दो जाके वाइस से अगर समझाने आए हैं, अगर समझाने मतलब अगर पीने आए हैं तो फिर आइए, फिर क्या मसला है, मगर समझाने आए हैं ये तो जाके वारिस से अगर समझाने आए हैं कि हम दैरो हरम होते हुए महखाने आए हैं, कि हमने ये सब काम किए हैं, तो आप चर्च और इस्लामियात से समझ के सनातन धर्म की ओर आई। जी, वर्तमान जी। में सनातन धर्म की प्रैक्टिस कर रही हैं सॉरी? आप क्या इस वक्त सनातन धर्म की प्रैक्टिस करती हैं? जी, मैं सनातन अभी मैंने शुरू किया है। मैं अभी भगवत गीता भी मैंने पढ़ना शुरू किया है। मेरी लाइफ में भगवत गीता भी पढ़ना शुरू किया है। उसके बाद फिर अभी मेडिटेशन अभी इतना ज़्यादा शुरू नहीं किया, लेकिन मैं उसके बारे में मालूम कर रही हूँ।
اور مجھے اصل میں ایکچولی مجھے آپ سے میں نے آپ کو میسج دیا تھا کہ مجھے گھر واپسی تو میں نے کر لی ہے، اس کے بعد جو ریچولز ہوتی ہیں مجھے بالکل نہیں پتا، نہ مجھے کیا کرنا ہے، آگے کیا سٹیپ لینا ہے، مجھے اس کا کچھ نہیں پتا، تو آپ اگر مجھے گائیڈ کر دیں تو یہ بہت اچھی بات ہوگی۔ میں آپ سے اس کے بعد میں آپ کی لوکیشن لوں گا اور اس کے بعد کسی شخص کو وہیں کے آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے بھیجوں گا جو آپ کو یہ سارے کام یہ ساری چیزیں سکھائیں گے۔ ایک چیز میں سیز کروں گا آپ سے، گیتا پڑھ رہی ہیں، اچھی بات ہے۔ آچاریہ رجنیش نے تقریباً 1.5 پونے 2 سال گیتا پر وہ بولے ہیں، ایک منتر لیا اور 1.5 گھنٹے کا ان کی اسپیچ، اس میں ہنڈریڈز میں ان کے ریکارڈنگز ہیں اور نیٹ پر دستیاب مل جائیں گی۔ جی آچاریہ رجنیش نے جو گیتا پر بولا ہے اس کو ضرور سنیے۔ گیتا کو کتنی خوبصورتی سے کھولا جا سکتا ہے، کس قدر روشنی بکھیرتے ہیں وہ، بہت زبردست کام ہے ان کا۔ اور چاہیں گی تو سی ڈی یا اور چیزیں بھی نیٹ پر مل جائیں گی، اوشو جی یا آچاریہ رجنیش کے نام سے ڈھونڈیے تو آپ کو چیزیں مل جائیں گی۔ ضرور۔ 53 منٹ ہو گئے بہن، ہم نے 1 گھنٹے کے لیے اسٹریم کرنا ہے، تو جی کچھ جی میں میسج دینا چاہوں گی اپنے مسلم جو جو ہے کمیونٹی کو، جو امہ ہے مسلم امہ کو، جہاں کہیں بھی ہیں، ان کو میں یہ مشورہ دوں گی میں کہ دیکھیں، جو آپ لوگ جو ہے ایکس مسلمس کو جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نفرت پھیلا رہے ہیں، اس کو جو نا جملوں کو آپ بولنا بند کر دیں، اب وقت آ گیا ہے۔ اب یہ کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن بات یہ کہ دیکھیں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ خود قرآن و حدیث خود پڑھیں، مولویوں کے پاس جا کے نہ پڑھیں، اپنی خود جو ہے وہ جو پٹی بندی ہوئی آنکھوں میں اس کو کھولیں اور آپ خود پڑھیں، مولویوں کا چشمہ نہ پہن کے پڑھیں، وہ ہٹا دیں، وہ کمزور ہو گئی ہیں آنکھیں، تو آپ خود پڑھیں قرآن و حدیث کو اور ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اور پھر خود جو ہے کریں کہ کیا ایسا ہوتا ہے۔ آج کل کی دنیا میں، آج کل کے زمانے میں اگر کوئی جو ہے 9 سال کی لڑکی سے اگر سیکس کرتا ہے، 51 سال کا آدمی بڈھا، آپ اپنی بیٹی کو دیں گے کیا ایسے آدمی کو؟ نہیں۔ اگر آج کل کے میں اگر آپ کا جو ہے قرآن کہتا ہے کہ سورہ نساء 4 اس کی 34 ورس میں کہ جو ہے اگر خوف کی بنیاد پہ شوہر کو بول رہا ہے کہ اپنی عورت کو مارو، بستر سے الگ کرو اور اس کو پٹائی کرو، ساتھ ساتھ کرو پٹائی، ٹھیک ہے نا، اس کو مارو دربا، تو کیا مطلب آج کے زمانے میں اگر یہاں پر ہو تو میں تو خود سوشل ورک ہوں، میں تو سب سے پہلے میں اس آدمی کو جیل میں ڈالوں گی۔ ٹھیک بات ہے، کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے۔ ایکچولی اس کی پرابلم کیا ہے، یہ جو کرسچینٹی سے آیا ہے کہ آدمی کی پسلی سے عورت بنی، تو ایک لمبے عرصے تک تو کرسچینٹی یہ مانتی تھی کہ عورت کے اندر جان ہی روح ہی نہیں ہے، اچھا۔ وہی اسلام میں آ گیا ہے کنسپٹ، کیا آدمی کی پسلی سے عورت بنی ہے، تو عورت کے ساتھ کچھ بھی کرنے کا انسان کو، آدمی کو حق ہے۔ یہ ایک ہوں بہت بڑی پرابلم ہے، جو ذہنی مشکل ہے وہ یہ ہے۔ میں اس کا یہ مطلب نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہندوؤں میں، یہ سناتن دھرم میں آدمی اپنی عورتوں کے ساتھ بے تمیزی نہیں برتتے، ایسا نہیں کہہ رہا ہوں، مگر ڈاکومنٹیشن یہ ہے کہ نارسیہ پوجنتی رمنتے تتر دیوتا کی، جہاں عورتوں کی عزت ہوتی ہے وہاں دیوتا نواس کرتے ہیں، فرشتے نواس کرتے ہیں۔ تو اگر کوئی گڑبڑ کرے گا تو 4 لوگ روک سکتے ہیں۔ اب برعکس یہ ہے کہ قرآن کی آیت ہے کہ اپنی عورتوں کو تنہا بستروں میں تنہا چھوڑ دو، انہیں پیٹو، تو ظاہر ہے کہ اگر یہ ان کا حق ہے، دینی حق ہے اللہ کی طرف سے، تو کوئی بدلے گا کیسے، روکا کیسے جا سکتا ہے؟ جی یہ ایک بیسک ڈفرنس ہے جو آپ نے بڑی صفائی سے، بڑے سلیقے کے ساتھ آپ نے کہا، اور آپ جی جو میسج پلیز دیجیے۔ جی توفیل جی، میں یہی میرے پاس کوشچن تھا، بلکہ میں نے اپنی جو کلاس تھی اس میں بھی میں نے ایک یہ ریز کیا تھا، کہ ہم لوگ ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، سبجیکٹ بھی ایسے ہی تھا، تو میں نے اپنی ٹیچر کے سامنے میں نے کہا کہ اگر کوئی مسلم گھر یہاں پہ لیڈی ہے، اس کو اس کا شوہر جوتا مار رہا ہے، ٹھیک ہے نا، اب اگر ہم وہ سوشل ورکر کے پاس پہنچتی ہے مدد کے لیے، ہم مدد کرنے کے لیے تیار ہیں اس کی نا، اس کو اس ماحول سے نکالنے کے لیے، اگر اس کا ہسبینڈ آ جاتا ہے کہنے کے لیے کہ بھائی نہیں، یہ تو ہمارے دین میں لکھا ہوا ہے کہ ہم جوتا مار سکتے ہیں اپنی عورت کو، ٹھیک ہے نا، تو اب اسلام میں اگر ان کے ریلیجن میں لکھا ہوا ہے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟
तो उसमें फिर मदद करने का भी प्रॉब्लम हो जाएगा ना, वो तो अपना रिलीजन लेकर आ रहा है बाहर कि भाई हमारा रिलीजन हक देता है कि हम अपनी बीवी को मारें शक की बुनियाद पे, तुम लोग कौन होते हो हमें मतलब इंसाफ दिलाने वाली है करने वाली। तो अब यहाँ पे जो खास जो बात जो है महिलाएं जो औरतें जो है यहाँ पर मुस्लिम वो भी एग्री करती हैं, उनका भी दिमाग ब्रेन वॉश हो गया है कि नहीं, हमारा अगर शौहर हमें जूता मारता है तो कुछ समझ कर ही मारता होगा, उसको ज्यादा पता है कि हम गलती पर हैं। बताओ। तो इस मौके पर आपने अपने खुसर की बढ़िया वाली धुनाई करनी चाहिए थी और सवाल यही आता कि मुझे उससे ज्यादा पता है, मैं ज्यादा करती हूँ। वो एक ही पंच में मेरे वो नीचे छिपकली की तरह पीछे दीवार पे चिपक गया था, तो अब दूसरा मारती तो कहाँ जाता। बिल्कुल, ऐसी गलत बातों के खिलाफ तो होना ही चाहिए। और ये जी मामला सिर्फ आपका नहीं है, ये मामला किसी भी शख्स की बेटी, बहन, भतीजी, भांजी, पोती सबके साथ है। आप औरतों के साथ नाइंसाफी कैसे कर सकते हैं? शौहर के नाते ही नाइंसाफी करेंगे, खुसर के नाते नाइंसाफी करेंगे, आपकी बेटी का क्या हशर होने वाला है? वहां भी कोई ऐसा मिलेगा उसको? तो ये प्रैक्टिसेस तो किसी तरह से नहीं स्वीकार की जा सकती, इनको किसी तरह से कबूल नहीं किया जा सकता। यहाँ पे बड़ी यहाँ पे तुफैल जी, आई एम सॉरी, यहाँ पर एक पैटर्न में देखिए, मैंने सुना है, क्या ये सही है कि हुजूर ने अब जब फातिमा की जब शादी की थी तो उनको इजाजत नहीं दी थी अली को कि वो दूसरी बीवी लाएं, फातिमा की सौतन लेकर आए, क्या बात सही है ये? मैं आपको एक जानकारी देता चलूं, मैंने इसके ओरिजिनल टेक्स्ट नहीं देखे हैं, मगर एक बड़ी ऑथेंटिक आवाज मेरी मुंह बोली बहन है कराची में, उनके लिए मुश्किल हो सकती है इसलिए नाम नहीं लेता, मगर सियासत की बड़ी औरत है, उन्होंने बताया था कि अली की 32 बीवियां थी। जी, और वो शिया हैं। अब इससे नाम खुल जाएगा, शिया और सियासत में बात करने वाली पाकिस्तान में। अरे नहीं बेचारी, वो उनका हाल प्रॉब्लम हो जाएगी। बड़ी मजबूत औरत है। तो 32 बीवियां थी और लड़कियां बेचने खरीदने का काम करते थे। ये तो सारे ही इस काम में थे, क्योंकि जो लड़कियां ढूंढते थे, जो माले गनीमत में मिलती थी, उनको जो उनको पसंद आती थी उन्हें अपने लिए रख लेते थे, और बाकिया को, क्योंकि मोहम्मद को लड़कियां मिली तो उन्होंने अपने खुसर अबू बकर सिद्दीक को, उमर को, उस्मान को और अपने दामाद अली तक को एक लड़की लौंडी दी। ये सब तो हदीसों में दर्ज है। तो ये कहना कि उन्होंने इजाजत नहीं दी थी, ये सिरे से गलत बात है। कैसे कह सकते हैं कि जिनकी कम से कम 13 बीवियां, वो किस मुंह से कह देंगे अली से, उनका कजन भी है, कि तुम एक ही लड़की से शादी करो? ये मुमकिन ही नहीं है। और अबू माजा में, दाऊद में 32 बीवियों का, 30 बीवियों का जिक्र है, बुखारी में है 13, लौंडी अलग है इसके अलावा इसका जिक्र। बल्कि अगर आप इजाजत दें तो मैं एक और खूबसूरत चीज अभी आपको सुनाता चलूं, एक लम्हा दीजिए। जी जरूर। सुनना पड़ेगा कि ये सरकार दो आलम ये भी शौक फरमाते थे। और ये मुझे एक मेरे दोस्त ही थे, उन्होंने ही भेजा था, तो उनका शौक। एक हदीस पढ़ के सुनाता हूँ जी। खुल जाए, कुछ झमेला हो रहा है। मैं एक्चुअली नेट बहुत सब मुझे नहीं आता, मैं तकरीबन जाहिल हूँ इस सिलसिले का। उसमें है कि रसूल से एक लड़का मिला और उन्होंने पीछे से उसकी कौलियां भर ली और फिर ये सब बातें, या किसी और दिन पकड़ेंगे, कोई मसला किसी और दिन पकड़ेंगे जी तुफैल जी। अभी तो एक ही दफा आप, और आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे चैनल पे भी आए, लेकिन आपसे करूंगा कि अपने यूट्यूब चैनल का नाम बताइए और अपने सारे दर्शकों से कि दोस्तों जयदेव जी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आपकी छोटी छोटी मदद इनके लिए एक सहारा बनती है, कंधे पर हाथ आता है, एक अंधेरे रास्ते में रोशनी का सिलसिला, कि एक चिराग जलेगा, चिराग भी नहीं जलेगा तो एक जुगनू से कम एहसास होगा कि अंधेरी रात नहीं है, रोशनी है।
اتنا ضرور کیجیے. جے دیوی جی اپنے یوٹیوب چینل کے بارے میں بتائیے. جی میرا یوٹیوب چینل کا میں نے اپنے پرائیویٹ آپ کے چیٹ میں نے وہ لنک بھیج دیا ہے. میرا یوٹیوب کا جو چینل کا لنک ہے وہ میں نے دے دیا, اور میرا نام ہے جے دیوی بریکٹ عظمیٰ خان یوٹیوب کا, اور میں نے لنک جو ہے میں نے پرائیویٹ چیٹ میں آپ کے دے دیا ہے, تو اگر وہ آپ ہائی لائٹ کر دے تو صحیح ہے. تو یہ کہ ویسے میرا نام جو ہے جے دیوی عظمیٰ خان یوٹیوب کا ہے, اور اس میں جو ہوں موسٹلی اسلام کے بارے میں ایجوکیشن دیتی ہوں. میں یہ نہیں بولوں گی کہ اس کو نفرت اور بیش اور کمپیئر نہیں, میں ان کو ایجوکیشن دیتی ہوں, کیونکہ میجورٹی آف مسلم جو ہیں مجھے پتا ہے انہوں نے قرآن و حدیث نہیں پڑھا ہوا, تو ان سے میں گزارش کرتی ہوں کہ خود پڑھیں, اور انہی کے بارے میں بات کرتی ہوں. اور جو ہے اب جو ہے کرسچینٹی کے بارے میں بھی میں جتنا جو مجھے پتا ہے وہ ایویڈنس کے ساتھ بات کرتی ہوں میں, اور کھلا جو ہے سب کو انوائٹ کرتی ہوں کہ وہ آئیں, اور جو ہے اگر میں کچھ غلط کہہ رہی ہوں تو آ کے مجھے بتائیے غلط کرے. تو یہ ہے کہ جی آپ لوگ ضرور وزٹ کیجئے میرے چینل کو. پھر میرے پاس جو ہے وہ میرے چینل پہ پوجا بھی ہوتی ہے. آج بھی ابھی 8 بجے انڈیا کے ٹائم کے مطابق کرشنا جی کی پوجا رکھی ہے میں نے. آپ لوگ ضرور آئیے اور مجھے بتائیے کرشنا جی کے بارے میں. انفارمیشن سیشن بھی ہوتا ہے تاکہ مجھے بھی سیکھنے کو ملے کافی آپ لوگوں سے. ٹھیک ہے بہن, آپ کا بہت بہت دھنیہ واد, اور سبھی درشکوں کا, ان لوگوں کا وشیش روپ سے جنہوں نے سہیوگ کیا, میں آپ سب کا آبھار ویکت کرتا ہوں.